बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मलिक सिराज अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। हाल अहवाल NA 185 का ज़िमनी इलेक्शन शेड्यूल जारी हो चुका। 5 अक्टूबर को पोलिंग होनी है। 28, 29, 30 अगस्त को कागजात नामजदगी जमा होंगे। आज आपको गुफ्तगू शुरू करने से पहले मैं गुज़श्ता रोज़ की एक जो बात है वो बताता चलूँ कि कल के दिन के अंदर NA 185 के हवाले से एक बड़ी डेवलपमेंट्स हुई, और वो ये हुई कि PP 289 से आज़ाद हैसियत में जीतने वाले महमूद कादर खान लगारी, जो बाद में मुस्लिम लीग नून में शामिल हुए थे, उनकी मुलाकात हुई मरी के अंदर कायद मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ साहब के साथ। उस वक्त उनके साथ पार्टी के पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह थे। इस मुलाकात का हाल अहवाल अभी सामने नहीं आया, लेकिन इस मुलाकात के फ़ौरन बाद महमूद कादर खान लगारी की दूसरी जो मुलाकात थी वो कल प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ के साथ हुई। इसके अलावा मेरे ज़राए के मुताबिक कल एक तीसरी मीटिंग हुई जो लगारी फैमिली के चंद लोग थे, उनमें महमूद कादर खान भी शामिल थे। वो एक मीटिंग हुई, वहाँ पर NA 185 के हवाले से मुमकिन डिस्कशन हुई। उसके अंदर क्या फैसला हुआ या क्या बातें हुई वो अभी सामने नहीं आ सकी। तो कल महमूद कादर खान लगारी की जो मियां नवाज शरीफ साहब के साथ और मियां शहबाज शरीफ के साथ जो मुलाकात थी वो बड़ी टाइमिंग उसकी जो है ना बड़ी मानी खेज है कि आपका NA 185 का जो इलेक्शन है वो सर के ऊपर आ गया है। आपके नॉमिनेशन पेपर तक जाने वाले हैं। उस मुलाकात के नतीजे में अब तक ये था कि महमूद कादर खान लगारी NA 185 के उम्मीदवार नहीं थे, लेकिन कल की डेट में 22 अगस्त को जो नॉमिनेशन पेपर जो दरखास्तें जमा कराई गई हैं मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटेरिएट में, तो वो 5 उम्मीदवारों ने जमा कराई। उसमें महमूद कादर खान लगारी भी शामिल थे, उनके नाम की भी दरखास्त जमा कराई गई है। तो इसका मतलब यह है कि वो इलेक्शन लड़ने के लिए विलिंग हैं। तो बाकी जो 4 अफराद थे उनमें सैयद अब्दुल अलीम शाह साहब, उसमें हुज़ैफर रहमान, उसमें उसामा अब्दुल करीम और डॉक्टर शफीक खान पिताफी, ये 4, और 5वें महमूद कादर खान लगारी। तो कल 22 अगस्त को मुस्लिम लीग नून सेक्रेटेरिएट के अंदर जो पार्टी टिकट के लिए दरखास्तें जमा हुई वो 5 थी, और ये 5 अफराद थे। और 22 अगस्त को ही महमूद कादर खान लगारी की बड़ी अहम मीटिंग हुई, दो, एक कायद मियां नवाज शरीफ के साथ और एक प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ के साथ उनकी मीटिंग थी। चूँकि 1-to-1 मीटिंग थी, इसलिए जब तक उनकी तरफ से कोई ऑफिशियली बात नहीं आती तो इसके ऊपर कोई बात करना पॉसिबल नहीं है। लेकिन बहरहाल इस चीज़ की अहमियत से इनकार नहीं है कि इस वक्त उनकी ये मुलाकातें बड़ी अहमियत की हामिल हैं, और बज़ाहिर यही लग रहा है कि शायद वो NA 185 के 185 के जो है ना वो एक संजीदा उम्मीदवार होंगे। तो अब तक के जो संजीदा उम्मीदवार हैं NA 185 के ऊपर, जो मेरी एक राय है, जो मेरा एक सियासी तज्ज़िया है, वो ये है कि उसमें उसामा अब्दुल करीम, उसमें डॉक्टर शफीक खान पिताफी, और उसमें अब जो हैवी मैंडेट जो MPA भी हैं इस वक्त सिटिंग, महमूद कादर खान लगारी। तो मुझे ये लगता है कि जो पार्टी टिकट का फैसला होगा वो कमोबेश इन 3 के दरमियान कहीं पर होगा, और इन 3 में से किसी एक को टिकट मिलने के चांसेस हैं। तो ये तो हो गया मुस्लिम लीग नून का। कल एक इलाकाई हवाले से डेरा गाजी खान के अंदर एक पोलिटिकल एक्टिविटी होने की कोशिश हुई। रेलवे पुली के ऊपर कोई जलसे का प्रोग्राम था, लेकिन वो जलसा लोगों की अदम शिरकत के बायस ज़राए ये बता रहे हैं कि वो नाकाम हो गया, उसमें वो जलसा हो ही नहीं सका। तो आया कि वो जलसा होना था या नहीं होना था, या ये कोई एक्सरसाइज हो रही थी, तो बहरहाल उसको कोई ख़ास अवामी पजीराई हासिल नहीं हो सकी। डॉक्टर शफीक खान पिताफी गुज़श्ता 1-2 रोज़ में सराफा मार्केट के अंदर गए अपने दोस्तों के साथ, वो दुकानदारों से मिलते रहे। वो बतौर उम्मीदवार अपनी कन्वेंसिंग मुहिम उन्होंने शुरू की और लोगों से मिलना मिलाना शुरू किया। इस वक्त तक सैयद अब्दुल अलीम शाह, उसामा अब्दुल करीम, महमूद कादर खान लगारी, हनीफ खान पिताफी MPA जो हैं ये अभी लाहौर में हैं, और ज़ाहिर है पार्टी लीडरशिप के साथ इनकी मुलाकातें हो रही हैं। ये वहाँ पर अपनी लॉबिंग कर रहे हैं। लामवाला सबकी ख्वाहिश यही होगी कि टिकट उनको मिले। तो ये मुस्लिम लीग नून था। जहाँ तक हो गई तहरीक इंसाफ की बात, तो हमने पहले भी जिक्र किया था कि इसमें जो पार्टी पॉलिसी है वो यही है कि जो MNA साहब का होगा उसकी ख्वाहिश को मद्देनजर रखा जाएगा, उसकी राय को अहमियत दी जाएगी। लेकिन इसके साथ साथ सरदार मोहम्मद खान लगारी इस वक्त लाहौर के अंदर मौजूद हैं, और मेरे ज़राए के मुताबिक जो बात सामने आई है वो ये है कि अगर तहरीक इंसाफ ने ये ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेने का प्रोग्राम बनाया
اور یہ فیصلہ ہو گیا کہ تحریک انصاف ضمنی الیکشن لڑے گی، تو میرے ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ یہاں پر جو تحریک انصاف کے ممکنہ امیدوار ہوں گے یا ان کے حمایت یافتہ جو امیدوار ہوں گے وہ سردار محمد خان لغاری ہوں گے. تو سردار محمد خان لغاری اپنے اسی فیصلے کے لیے شاید لاہور کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. اس پہ ان کو یہ لگتا ہے کہ اگر پارٹی کا الیکشن لڑنے کا فیصلہ ہوا تو یقیناً وہ ان کے امیدوار ہوں گے. تو اگر سردار محمد خان لغاری یہاں پر الیکشن لڑنے کے لیے آ گئے تو یقیناً پی ٹی آئی کے لیے یہ ایک اچھے امیدوار ثابت ہوں گے. پاکستان پیپلز پارٹی سردار دوست محمد خان کھوسہ ابھی تک الیکشن شیڈول جاری ہونے کے بعد ڈیرہ غازی خان نہیں پہنچے. ان کا مسلسل ٹیلی فونک رابطہ شاید اپنے دوستوں کے ساتھ ہے. میرے ذرائع کے مطابق وہ بھی شاید پارٹی کے جو فیصلے کا جو ہے نا وہ انتظار کر رہے ہیں. اصل میں ایک چیز اور چل رہی ہے اور وہ یہ ہے کہ لاہور کے اندر جو ڈسکشنز ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان بطور جماعتوں کے ایک کمٹمنٹ ہوئی ہے کہ جو حلقے خالی ہوئے ہیں وہاں پر جو رنر اپ ہوگا وہ الیکشن لڑے گا اور دوسری پارٹی اس کے مقابلے میں اپنا امیدوار نہیں دے گی. تو اس وقت تک معلومات کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کے کوئی 8 حلقے ایسے ہیں جس پہ وہ نون کے مقابلے میں امیدوار نہیں دے گی. لیکن NA 185 کا ایک پرابلم چل رہا ہے اور وہ یہ ہے کہ NA 185 کے اوپر 8 فروری 2024 کو ہونے والے عام انتخابات میں مسلم لیگ نون کا امیدوار کوئی نہیں تھا. یہاں پر دوسرے نمبر پر آزاد امیدوار تھے، وہ تھے محمود قادر خان لغاری، ان کے 36,000 ووٹ تھے. اور تیسرے نمبر پر پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار تھے سردار دوست محمد خان کھوسہ. تو اصولاً اگر اس ترتیب سے دیکھا جائے تو ان کا موقف یہ ہے پیپل پارٹی والوں کا کہ جی بطور جماعت رنر اپ ہم ہیں، تو لہٰذا یہاں پر مسلم لیگ نون یہاں پر اپنا امیدوار نہیں دے سکتی اس کمٹمنٹ کے تحت جو انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کی ہوئی ہے. یہ ڈیبیٹ چل رہی ہے. اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے یہ تو پارٹی قیادت جب بیٹھیں گی آمنے سامنے تو ظاہر ہے ہلکے فائنلائز ہوں گے. لیکن اس وقت تک پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے 2 جو شخصیات ہیں ان میں سابق ضلعی صدر اور سابق ٹکٹ ہولڈر شبلی شفیق خان غوری، انہوں نے پارٹی کو ٹکٹ کے لیے درخواست دی ہے. اور ان کے ساتھ ساتھ سابق سٹی صدر پاکستان پیپلز پارٹی اخوان عبدالجلیل سعد ایڈوکیٹ نے بھی پارٹی کو ٹکٹ کے لیے درخواست دی ہے. تو 2 درخواستیں پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی بھجوائی جا چکی ہیں. مسلم لیگ نون کی 5 درخواستیں جمع ہو چکی ہیں. تحریک انصاف کے لیے ابھی یہ فیصلہ ہونا باقی ہے کہ وہ آیا کہ آزاد ضمنی الیکشن میں وہ حصہ لے گی یا نہیں لے گی. اگر وہ لے گی تو اس میں ایک پاورفل کینڈیڈیٹ بھی سامنے آئے ہیں محمد خان لغاری. وہ سردار محمد خان لغاری وہ ان کو یہ لگتا ہے کہ شاید وہ امیدوار وہ ہوں گے. اخوان ہمایوں رضا ڈیفینیٹلی محترمہ زرتاج گل وزیر کی جو ریکمنڈیشن ہوگی وہ ان کے لیے ہوگی. تو دیکھنا یہ ہے کہ پارٹی پہلے فیصلہ کیا کرتی ہے. اگر وہ الیکشن نہیں لڑ رہی تو بات ہی ختم ہو گئی، اور اگر وہ الیکشن میں حصہ لینے جا رہے ہیں تو پھر یہ دیکھنا پڑے گا کہ سردار محمد خان لغاری، اخوان ہمایوں رضا، علی اکبر لغاری، ضیاء خان کاکڑ، عاطف خان مستوئی، ان میں سے کون جو ہے نا کس کے حصے میں ٹکٹ آتا ہے اور کون الیکشن کے اندر حصہ لیتا ہے. تو یہ تو تھی 23 اگست تک ڈیرہ غازی خان میں NA 185 کے الیکشن کے حوالے سے سیاسی سرگرمیاں. اگلے 1-2 روز بڑی اہمیت کے حامل ہیں. مسلم لیگ نون کی مزید کچھ نشستیں ہونے جا رہی ہیں. اس میں کچھ ایک فیملی لغاری جو فیملی ہے اس کی بھی میٹنگ ہونے والی ہے. اس کے اندر یہ بہرحال فائنلائز سامنے ہو کر آ جائے گی بات کہ مسلم لیگ نون کا امیدوار کون ہوگا. اس پہ 5 اب تک جو جمع ہو چکی ہیں درخواستیں، ان میں میں پھر یہ بتاتا چلوں آپ کو کہ جو میرے نزدیک جو میرا سیاسی ایک تجزیہ ہے وہ یہ ہے کہ ان میں 3 جو امیدوار ہیں وہ بہت مضبوط امیدوار ہیں. اسامہ عبدالکریم، ڈاکٹر شفیق خان پتافی اور محمود قادر خان لغاری. محمود قادر خان لغاری کی درخواست جمع ہونا ہی اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے اندر کافی ساری ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے. باقی سیاست ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. ابھی چیزیں انڈر ڈسکشن ہیں، کوئی چیز حتمی نہیں ہے. کچھ دنوں کے اندر فیصلے ہوں گے. میں نے آپ سے پہلے بھی ایک پروگرام میں کہا تھا کہ 16 اگست کو نشان اعلان ہونے ہیں، 16 سپٹمبر کو، اور 16 سپٹمبر تک ہی یہ ڈیبیٹ چلتی رہے گی اگر کوئی پارٹی فیصلہ نہیں کرتی کہ جو فائنل امیدوار ہوں گے وہ کون ہوں گے. تو انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں نئی سیاسی ڈیولپمنٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.